अस्सलाम वालेकुम, मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शरक से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर, जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। आज की 2-3 डेवलपमेंट्स हैं। अफ़गानिस्तान ने अपने शहरियों को जो वार्निंग दी है उसके ऊपर मैं बाद में बात करूँगा, लेकिन उससे पहले इमरान खान साहब का साइफर केस, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट, स्पेशल कोर्ट, जज अबुल हसनात जुल्करनैन, उनकी अटक जेल के अंदर खुसूसी अदालत और उसमें समातें। लेकिन आज पीर का दिन, और पीर के दिन पीटीआई वकला ने यह डिसाइड किया था कि वो दरख्वास्त ज़मानत के ऊपर बात करेंगे अदालत के अंदर और स्पेशल कोर्ट के अंदर, और इसमें से यकीनन कुछ ना कुछ निकलेगा। लेकिन जब वकला पहुंचे हैं, इंक्लूडिंग बाबर अमान साहब, सलमान सफदर साहब एंड अदर्स, तो अमले ने उन्हें बताया कि जज अबुल हसनात जुल्करनैन साहब अपनी अहलिया की तबीयत की नासाजी की वजह से 8 सितंबर तक छुट्टी पर है। इसके वजह से जो है वो समात नहीं हो सकती। तो वकला ने अदालती अमले से दरख्वास्त की कि इस समात को जल्द अज जल्द मुकर्रर किया जाए। तो 7 सितंबर यानी जुमेरात को समात मुकर्रर कर दी गई है। अब उस वक्त तक मुअज़्ज़ज़ जज साहब होंगे नहीं होंगे ये बाद की बात है, लेकिन आज जो कुछ हुआ, क्योंकि ये कानूनी मामला है ना कि अगर जज साहब यानी मुअज़्ज़ज़ जज साहब मौजूद नहीं है तो फिर कोई ना कोई तो होगा, और ये पूरी दुनिया में ये कानून राइज है कि ड्यूटी जज होते हैं। तो आज क्या हुआ? आज एक डिटेल्ड आर्गूमेंट हुआ है बाबर अमान साहब के दरमियान और राजा जवाद अब्बास साहब, जो ड्यूटी जज तस्वर किए जाते हैं सारे केस के अंदर, उनके साथ। वो क्या आर्गूमेंट है वो आपके सामने मैं रखना चाहूँगा। डॉक्टर बाबर अमान साहब राजा जवाद अब्बास साहब के सामने पेश हुए और कहा कि आप ड्यूटी जज हैं, हम आपसे दस्त बदस्त इस्तदा करते हैं। जिस पर राजा जवाब अब्बास ने कहा कि मैं ड्यूटी जज नहीं हूं, आप पहले दलाइल दे दें। बाबर अवान साहब ने कहा कि दरख्वास्त ज़मानत बाद अज़ गिरफ्तारी का मामला है, आप सुन लें। जिस पर जज राजा जवाद अब्बास ने कहा कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की ड्यूटी जज का कोई नोटिफिकेशन नहीं है, जब तक इस्लामाबाद हाई कोर्ट मार्क नहीं करती वो नहीं सुन सकते, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मार्क करवा ले तो मैं फिर सुनूंगा। जज राजा जवाद अब्बास ने पीटीआई के वकला से कहा कि 24 अदालतों के केसेस बतौर ड्यूटी जज सुन सकता हूं, लेकिन सुनिएगा, लेकिन ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की हद तक नहीं सुन सकता। फाजिल जज ने ड्यूटी जज के कवानीन पीटीआई वकला को पढ़कर सुनाए। पीटीआई के वकील डॉक्टर बाबर अवान इस सारे मामले के ऊपर ज्यादा बोलते रहे। उन्होंने कहा कि आप तो आज ड्यूटी जज है ना, जज बाथरूम में भी जज होता है। ये डॉक्टर बाबर अवान साहब के जुमले थे कि जज बाथरूम में भी जज होता है और सब्जी खरीदते हुए भी जज होता है। एक दरख्वास्त दायर कर देते हैं, फिर हाई कोर्ट चले जाते हैं। ये डिटेल्ड कन्वर्सेशन हो रही थी बिटवीन राजा जवाद अब्बास साहब, जो ड्यूटी जज तस्वर किए जा रहे थे आज के इस मामले के ऊपर, और डॉक्टर बाबर अवान साहब एंड सलमान सफदर साहब। अच्छा जी, जज राजा जवाद अब्बास साहब ने कहा ठीक है, आप दरख्वास्त दायर कर दें, उसे देख लेते हैं। जिस पर पीटीआई वकला कमरा अदालत में ही दरख्वास्त तहरीर करने बैठ गए और राजा जवाद अब्बास की अदालत में दरख्वास्त दायर कर दी। पीटीआई वकला ने जज अबुल हसनात जुल्करनैन की रुखसत के बायस दरख्वास्त जमानत सुनने की दरख्वास्त दायर की, वहीं बैठे बैठे। अच्छा, इसके ऊपर अब हुकूमत का जो स्पेशल प्रोसिक्यूटर होता है, उनके अपने उज़र होते हैं या उनके अपने दलाइल होते हैं। स्पेशल प्रोसिक्यूटर FIA राजा रिजवान अब्बासी ने अदालत में कहा कि पीटीआई वकला किस कानून के तहत आपकी अदालत में दरख्वास्त दायर कर रहे हैं। अब प्रोसिक्यूटर साहब आ गए, जिस पर पीटीआई के वकील ने कहा आप अगर कहेंगे तो आपका इख्तियार नहीं, मजबूर हैं तो हम हाई कोर्ट चले जाते हैं। यानी उन्होंने रिक्वेस्ट की मुअज़्ज़ज़ जज साहब से। ड्यूटी जज राजा अब्बास ने कहा कि आप शायद मुझे जानते नहीं, वरना लफ्ज मजबूर मेरे लिए इस्तेमाल ना करते। राजा जवाद अब्बास साहब बड़े दबंग मुअज़्ज़ज़ जज हैं और कई केसेस में उन्होंने ATC में जब हेयरिंग करते तो कई केसेस में उन्होंने बड़े बड़े फैसले दिए। तो उन्होंने कहा कि लफ्ज मजबूर मेरे लिए इस्तेमाल ना करें, ये आप किसी और के लिए कहिएगा। जिस पर पीटीआई के वकील सलमान सफदर ने कहा बहुत अजीब लग रहा है, जो भी हो रहा है कभी नहीं सुना कि इंसाफ छुट्टियों पर चला गया। ये बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। देखें जी, पूरी दुनिया के अंदर अगर एक मुअज़्ज़ज़ जज साहब किसी भी उज़र की वजह से, किसी मामले की वजह से, किसी इमरजेंसी की वजह से छुट्टी के पर होते हैं, तो उसके बाद ड्यूटी जज इज ऑलवेज देयर टू केटर द कंप्लेनेंट्स, और ये होता है। लेकिन हमारे यहाँ 15-15 दिन तक की छुट्टी हो जाती है, और ये निज़ाम इंसाफ और कानून का एक फ्लॉ है जिसके ऊपर काम होना चाहिए।
لیجسلیشن بھی ہونی چاہیے، اگر ہوئی ہوگی تو اس پر شاید عمل نہیں ہوتا ہوگا۔ تو وکیل سلمان صفدر نے کہا کہ درخواست ضمانت بعد از گرفتاری کا معاملہ ہے، حال ہی میں ڈیوٹی ججز درخواست ضمانت خارج کر چکے ہیں، مانتا ہوں کہ آپ کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں لیکن ہم استدعا کر رہے ہیں کہ درخواست سنیں۔ تو اس کے اوپر اسپیشل پروسیکیوٹر نے اپنا عذر دیا، انہوں نے کہا کیا عام ملزم کے لیے آج ڈیوٹی جج درخواست ضمانت سنتے؟ جج راجہ جواد عباس نے کہا سرکار کے مطابق سیکرٹ ایکٹ کی درخواست ضمانت نہیں سن سکتے، 12 بجے آپ کی درخواست سن لیتے ہیں، اسپیشل پروسیکیوٹر ذوالفقار نقوی دلائل دیں گے، 12:30 بجے تک درخواست پر فیصلہ کر دوں گا۔ یعنی اس درخواست کے اوپر کہ کیا راجہ جواد عباس صاحب یہ والی درخواست زیر سماعت لا بھی سکتے ہیں یا نہیں لا سکتے، اس پر وہ فیصلہ 12 بجے سنانے لگے تھے۔ بہرحال یہ اس کے اوپر ڈیبیٹ ہوئی ہوگی اور الٹیمیٹلی جو نتیجہ نکلنا ہوگا وہ آپ کے اور ہمارے سامنے ہے، یعنی سماعت ممکن نہیں ہو سکی۔ تو یہ تو معاملہ ہے پاکستان کے نظام انصاف کا، آج جو کچھ ہیپننگ ہوئی ہے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی اسپیشل کورٹ کے اندر۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں ہمارے سب سے کیا کہتے ہیں اس کو، ترقی یافتہ تو ہو نہیں سکتے نا ہم تو ترقی پذیر ہیں اور انڈر ڈیولپڈ ہیں، اور ہمارے قریبی ملک یعنی ایران کو دیکھ لیں تو وہ بھی انڈر ڈیولپڈ ہیں، بٹ افغانستان ابھی وہ تقریباً 21 سالہ امریکی تسلط سے آزاد ہونے کے بعد اتنے برے حالات میں رہا ہے کہ آپ کی سوچ ہے، جنگ زدہ علاقہ، ایک ڈپرائیوڈ اینڈ لیسٹ انڈر ڈیولپڈ ورسٹ انڈر ڈیولپڈ کنٹری، اس کے جو محکمہ داخلہ ہے، کوٹ اینڈ کوٹ یہ خبر ہے دی نیوز کی، جنگ کی، اس نے اپنے شہریوں کو تنبیہ کی ہے کہ وہ پاکستان میں بطور سیاحت نہ جائیں، وزٹ نہ کریں، کیونکہ پاکستان کی جو سیاسی صورتحال ہے وہ عدم استحکام کا شکار ہے۔ اس سے بڑا تماچا ہم پاکستانیوں پر ایز اے نیشن ہمارے منہ پر نہیں ہو سکتا کہ ہمارا وہ ہمسایہ جس کو سٹیبل کرنے کے لیے بھی ہماری شاید کہیں نہ کہیں کوئی کاوشیں ہوا کرتی ہوں گی، وہ آج ہمارے ملک کی حالات کو لے کر اپنے شہریوں یعنی افغانیوں سے کہہ رہا ہے کہ پاکستان کے اندر فری موومنٹ نہ کریں، کیونکہ یہاں پر عدم استحکام کی وجہ سے کسی کے اوپر بھی کوئی بھی بلی آ سکتی ہے۔ اس سے بڑا المیہ کوئی ہو نہیں سکتا ہے۔ ایک ایسا ملک جس کو میرے خیال میں 50 سے 60 سال لگنے چاہیے تھے اس 21 سالہ کیور سے باہر نکلنے کے لیے، ان کا جو افغانی ہے آج پاکستان کے روپے کا 3 to 4 ملٹیپلز ہے، ٹھیک ہے، یہ ان کی کرنسی ہے۔ ان کا نظام انصاف ہمارے نظام انصاف سے قدرے بہتر ہے۔ ان کا جو دیکھیں، کسی نے ایک صاحب تھے، انہوں نے سوال کیا کہ بھائی افغانستان والوں سے سوال کیا کہ آپ لوگوں کا تو وزیر ریلوے کیوں ہے بھائی، آپ کے پاس تو ریل نہیں ہے، آپ نے ریل نہیں رکھی ہوئی تو آپ کے پاس وزیر ریلوے کیوں ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ پاکستانیوں سے کہا، انہوں نے کہا کہ پھر ہمارے پاس اگر ریلوے نہیں ہے تو وزیر ریل رکھا ہوا ہے، تو آپ بتائیے آپ کے پاس تو وزیر قانون ہے جبکہ قانون نہیں ہے۔ تو اب اس طرح کے تانے آنا شروع ہو گئے، حالات اور واقعات کو مد نظر رکھتے ہوئے اس طرح کے تانے آنا شروع ہو گئے۔ تو یہ ہمارے لیے ویک اپ کال ہے، دس از اے ویک اپ کال۔ بہت ساری جگہوں سے اس چیز کا ڈینائل آیا کہ اس کانٹیکسٹ میں وہ خبر نہیں ہے، لیکن ایکچولی جو خبر میں نے کوٹ اینڈ کوٹ آپ کو بتائی ہے وہ دی نیوز اور جنگ نیوز پیپر کی سٹوری ہے افغان دفتر خارجہ کو لے کر۔ اچھا، اب ہم آ جاتے ہیں مہنگائی کے اوپر۔ آج میں 2-3 ایکٹریسز کے اور بہت بڑی بڑی شخصیات کے بارے میں پڑھ رہا تھا، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا 1.5 لاکھ روپے بجلی کا بل آیا۔ ابھی اس وقت جو ایز آف ناؤ میں آپ سے بات کر رہا ہوں، 15 روپے فی کلو چینی کی قیمت میں مزید اضافہ کر دیا گیا ڈبل سینچری کے باوجود۔ یہ حالت ہے۔ پیٹرول آپ کا ویسے آؤٹ آف ریچ ہے، جس بندے کی تنخواہ 30,000 روپے ہے اس کو 25,000 روپے بل آ رہا ہے، تو 5,000 روپے میں اپنے 4-5 بچوں کا گزارا وہ کیسے کرے گا؟ یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ اور ابھی تک ہماری جو نگراں سیٹ اپ ہے، ظاہر ہے ان کا مینڈیٹ بھی نہیں ہے، نگراں سیٹ اپ کی جو باتیں ہیں اس سے تو یہی لگ رہا ہے کہ ان کا مینڈیٹ نہیں ہے اور اس ساری سچویشن میں وہ کچھ کرنے کے قابل بھی نہیں ہے۔ تو کیا پھر ہونا چاہیے؟ آنے والی جو حکومت ہوگی، پہلے 5 سال بعد آئے، 2 سال بعد آئے، 1 سال بعد آئے، وہ جب بھی آئے گی، کیا اس کے لیے پھول ہوگی، سیج ہوگی؟ یہ بہت مشکل حالات ہیں اور ان سے نکلنے کے لیے آپ اور ہمیں ایفرٹ کرنا ہوں گے۔ میں ایک ویلاگ کروں گا ایکسکلوسیو
جس میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اگر تھوڑے سے بھی پڑھے لکھے ہوئے ہیں نا، تھوڑے سے بھی پڑھے لکھے ہیں، کیونکہ دیکھیں سولوشن ہم نے دینا ہے، ہم پڑھے لکھے لوگوں کو، اور خاص طور پر ایسے لوگوں کو جن کی کوئی سے ہے، جو آنےسٹ ہیں، جو کچھ کر سکتے ہیں، ان کو سسٹم تو کبھی موقع نہیں دے گا، اور نہ ہی ہمیں چاہیے، لیکن کم از کم ہم اپنے لوگوں کو ایجوکیٹ کر سکتے ہیں کہ آپ کس طرح اپنا سورس آف انکم بڑھا سکتے ہیں۔ سورس آف انکم بڑھانے کے لیے آپ کو بتانا بہت ضروری ہے، اس کے اوپر میں ایک ایکسکلوسیو ویلاگ کروں گا۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن ہٹ کیجئے، دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔